अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप जानकर यकीनन चौंक जाएंगे कि इस वक्त दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क कनाडा खाली होता जा रहा है। जी हाँ, इस खूबसूरत मुल्क को छोड़कर जाना चाहते हैं। हमारी आज की वीडियो का मौजू यही होगा कि दुनिया के दूसरे सबसे बड़े और बेस्ट कंट्री कहलाए जाने वाले मुल्क में आखिर ऐसा भी क्या हुआ कि लोग अब इस मुल्क में रहना पसंद ही नहीं करते। दरअसल कनाडा में रूनुमा होने वाली 4 ऐसी बड़ी वजूहात हैं जिनके बायस लोग इस मुल्क को छोड़ने पर मजबूर हो चुके हैं। अगर आप भी इन 4 वजूहात के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, कनाडा जो कि दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा और खूबसूरत मुल्क कहलाया जाता है। आपको बताते चलें कि कनाडा के वेस्ट में पैसिफिक ओशन है तो ईस्ट में अटलांटिक ओशन, जबकि इस खूबसूरत मुल्क के नॉर्थ में आर्कटिक ओशन वाक़या है। चूँकि कनाडा अमेरिका के बिल्कुल साथ जुड़ा है, इसलिए इन दोनों ममालिक का बॉर्डर दुनिया का सबसे लंबा बॉर्डर भी कहलाया जाता है। यहाँ एक दिलचस्प बात यह भी है कि कनाडा की 80% आबादी इसी बॉर्डर के आस पास बसी हुई है। कनाडा वो मुल्क है जहाँ सर्दी भी काफी ज्यादा पड़ती है। अगर आप इस मुल्क की खूबसूरती का अंदाजा लगाना चाहते हैं तो इस बात से लगा लें कि दुनिया में सबसे ज्यादा खूबसूरत झीलें और दरिया इसी मुल्क में मौजूद हैं। यहाँ तक कि हमारी पूरी जमीन की 50% फ्रेश पानी की झीलें भी कनाडा में ही देखने को मिलती हैं। कहानी सिर्फ यही खत्म नहीं होती, क्योंकि कनाडा कुदरती ज़खायर से भी भरा पड़ा है। जी हाँ, कनाडा के पास दुनिया के चौथे सबसे बड़े ऑयल के ज़खायर मौजूद हैं। इसके अलावा जियोथर्मल एनर्जी और कुदरती गैस के भी काफी बड़े बड़े ज़खायर कनाडा के ही पास मौजूद हैं। जबकि इसके अलावा भी ये मुल्क बेशुमार किस्म के कुदरती ज़खायर अपनी मलकियत में रखता है। सैकड़ों झीलें और दरिया होने की वजह से कनाडा की तकरीबन 65% एनर्जी हाइड्रोथर्मल प्लांट से हासिल होती है। यही वजह है कि कनाडा दुनिया का सबसे बड़ा पानी से बिजली पैदा करने वाला कंट्री भी माना जाता है। इस वक्त कनाडा की मेन इंडस्ट्रीज माइनिंग, रियल एस्टेट और मुख्तलिफ किस्म की चीजों की मैन्युफैक्चरिंग पर है। अब इतनी जबरदस्त सूरत हाल होने के बावजूद भी हैरत इस बात की है कि पिछले कुछ सालों से कनाडा की तरक्की में दिन ब दिन कमी वाक़या होती जा रही है। एक रिपोर्ट के मुताबिक सन 2021 में सिर्फ 45% लोग कनाडा के पक्के शहरी बने, और ये वो लोग थे जो सन 2011 में इस मुल्क में आए थे। जबकि इसका मुवाजना अगर सन 2001 से किया जाए तो तब तकरीबन 75% लोगों ने कनाडा की नेशनैलिटी हासिल की थी। मतलब ये हुआ कि अब जो लोग कनाडा जा रहे हैं वो लंबे अरसे के लिए इस मुल्क में रुकना पसंद नहीं कर रहे। एक हालिया रिपोर्ट में ये बात भी सामने आ चुकी है कि सन 2018 के बाद मुख्तलिफ ममालिक से कनाडा आने वाले 25% लोग यहाँ लंबे अरसे के लिए रुकना तो दूर की बात, ये मुल्क की जल्द अज जल्द छोड़ने का प्लान बना रहे हैं। याद रहे कि जब लोग किसी मुल्क की नेशनैलिटी लेने में दिलचस्पी ना लें और वो उस मुल्क में लंबे अरसे के लिए रुकना पसंद ना करें तो ये बात उस मुल्क के लिए इंतहाई खतरनाक साबित होती है। दरअसल कनाडा में इस संगीन सूरत हाल की 4 सबसे बड़ी वजूहात हैं। वो कौन सी 4 वजूहात हैं जो इस मुल्क की तरक्की में रुकावट बनती जा रही हैं? आइए इन 4 वजूहात को बारी बारी डिस्कस करते हैं। कॉस्ट ऑफ लिविंग। दोस्तों, लोगों के बीच कनाडा छोड़ने की सबसे बड़ी वजह कॉस्ट ऑफ लिविंग है। अगर पिछले कई सालों में कनाडा की प्रॉपर्टी की रिपोर्ट्स पर नजर डाली जाए तो मालूम पड़ता है कि इस मुल्क की प्रॉपर्टी में हर साल कई फीसद इजाफा हुआ है। सन 2008 से पहले कनाडा में घरों की कीमतें मुनासिब थीं, मगर सन 2008 के बाद अचानक कनाडा में घरों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। एक सर्वे के मुताबिक कनाडा के शहर वाटरलू में सिर्फ 1 बेडरूम और 1 बाथरूम पर मुश्तमिल छोटा सा अपार्टमेंट जो सन 2017 में $850 पर 1 महीने के लिए दस्तयाब था, वो अब सन 2023 में सिर्फ 1 महीने के रेंट पर $2000 तक पहुंच चुका है। बिल्कुल इसी तरह सन 2012 से सन 2015 तक कनाडा में जो 2 से 4 कमरों वाला घर $1800 पर 1 महीने के लिए मिलता था, उसका रेंट अब बढ़कर $4000 के करीब पहुंच चुका है। यानी कि कनाडा के उन शहरों में जहां आबादी ज्यादा है वहां एक पूरे घर का रेंट $3000 से लेकर $4000 तक पहुंच चुका है। अब अगर बात की जाए एक कैनेडियन शहरी की माहाना तनख्वाह की तो वहां एक शहरी की माहाना सैलरी $5000 से लेकर $6000 तक है। इसमें से मुख्तलिफ किस्म के टैक्सेस, सफर का खर्चा, मेडिकल, बच्चों के स्कूल का खर्चा, शॉपिंग और खाने पीने का सारा खर्चा निकाल कर देखा जाए तो पीछे सिर्फ $1 से $2000 ही बचते हैं, जिसमें से घर का रेंट भी निकालना कैनेडियन शहरी के लिए बहुत ही मुश्किल तरीन काम है। इसी वजह से एक हालिया रिपोर्ट में ये बात सामने आई है कि कनाडा में 65% लोग अपने घर से महरूम हो चुके हैं। तो ये वो पहली वजह है जिस वजह से लोगों का कनाडा में रहना अब मुश्किल हो चुका है। स्लो जॉब मार्केट। दोस्तों, जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया कि कनाडा में कुदरती ज़खायर काफी ज्यादा हैं, इसीलिए अब वहाँ सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट मैन्युफैक्चरिंग, माइनिंग या फिर रियल एस्टेट में ही की जाती है, और इसीलिए कनाडा अपनी ज्यादातर आमदनी अपने कुदरती ज़खायर से ही हासिल
حاصل کرتا ہے۔ لیکن اب یہاں پرابلم یہ ہے کہ کینیڈا کے بڑے بڑے انویسٹر اپنا پیسہ مختلف انڈسٹریز یا پھر بزنس جیسی چیزوں میں انویسٹ کرنے کی بجائے صرف ریئل اسٹیٹ جیسے کاموں میں ہی انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، جس سے لوگوں میں بے روزگاری حد سے زیادہ بڑھتی جا رہی ہے۔ اس وقت کینیڈا میں بے شمار ایسی انڈسٹریز موجود ہیں جو کافی تیزی سے نیچے گرتی جا رہی ہیں اور اسی وجہ سے لوگوں کو بھی جاب سے فارغ کیا جانے لگا ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق سن 2000 میں کینیڈا میں 3 ملین سے زیادہ گاڑیوں کی مینوفیکچرنگ ہوئی تھی، جبکہ سن 2023 تک یہ پروڈکشن صرف 1.5 ملین تک پہنچ چکی ہے۔ تو اب آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کینیڈا میں انڈسٹریز کس حد تک نیچے گرتی جا رہی ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت کینیڈا میں جو سب سے زیادہ لوگ متاثر ہو رہے ہیں وہ پاکستان یا انڈیا سے جانے والے اسٹوڈنٹس ہیں، جو اس امید پر وہاں گئے تھے کہ کچھ پارٹ ٹائم کام کر کے تھوڑا بہت پیسہ اکٹھا کر لیں گے۔ پہلے تو وہاں پارٹ ٹائم کام کر کے اچھا خاصا پیسہ بنانا ممکن بھی تھا، مگر اب کینیڈا کے حالات کافی حد تک بدل چکے ہیں اور اب یہی حالات لوگوں کو واپس اپنے ملکوں میں بھیج رہے ہیں۔ انکریزنگ وائلنس، دوستو لوگوں کے کینیڈا چھوڑنے کی تیسری بڑی وجہ اس ملک میں بڑھتے ہوئے جرائم ہیں۔ سن 2020 سے پہلے کینیڈا میں جرائم کی وارداتیں کافی حد تک انڈر کنٹرول تھیں، مگر سن 2020 کے بعد یہاں قتل اور چوری جیسے بڑے جرائم کافی حد تک آؤٹ آف کنٹرول ہو چکے ہیں۔ کینیڈا کی اپنی نیوز ایجنسیز کے مطابق سن 2020 سے پہلے اتنے بڑے جرائم کیس کبھی دیکھنے کو نہیں ملے تھے۔ آپ کو جان کر حیرت ہوگی کہ کرونا وائرس کے بعد کینیڈا میں بلا وجہ لوگوں کو قتل کرنے کی شرح کافی حد تک بڑھ چکی ہے۔ جیسے کہ اگر کوئی شخص ویران سڑک پر جا رہا ہوگا تو اچانک سے اسے کوئی انجان شخص چاقو مار کر قتل کر دے گا یا پھر اسے بلا وجہ زخمی کر کے بھاگ جائے گا۔ ایک رپورٹ کے مطابق سن 2017 میں کینیڈا کے شہر وینکوور میں تقریباً 1700 سے زائد ایسے کیس رپورٹ کیے گئے اور ان مرڈر اٹیکس کی سب سے بڑی وجہ لوگوں میں ڈپریشن بتایا گیا ہے۔ دراصل کووڈ-19 کے بعد کینیڈا میں بے روزگاری کافی زیادہ بڑھ چکی تھی۔ جو لوگ نوکریاں کر رہے تھے ان پر ٹیکس اتنے زیادہ لگا دیے گئے کہ ان کا کھانا پینا مشکل ہو گیا، اور جب لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ نہ بچا تو وہ ڈپریشن اور غصے میں آ کر لوگوں پر مرڈر اٹیکس کرنے لگے۔ ان کیسز کی شرح بڑھنے کے بعد خاص طور پر ایشیا سے آنے والے لوگ خود کو کینیڈا میں غیر محفوظ تصور کرتے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ وہ کسی بھی وقت کسی انجان شخص کے ہاتھوں بلا وجہ قتل ہو جائیں گے۔ یہی وہ تیسری وجہ ہے جو لوگوں کو ملک چھوڑنے پر مجبور کر چکی ہے، ہیلتھ کیئر سسٹم۔ دوستو آخری وجہ جس نے لوگوں کو کینیڈا جیسے خوبصورت ملک چھوڑنے پر مجبور کر دیا وہ ہے ہیلتھ کیئر سسٹم۔ ایک وقت ایسا بھی تھا جب کینیڈا کو سب سے زیادہ فخر اپنے ہیلتھ کیئر سسٹم پر تھا، لیکن اب ان کا یہی ہیلتھ کیئر سسٹم کینیڈا کی شہرت کو بری طرح سے متاثر کر رہا ہے۔ سن 2019 سے پہلے کینیڈا میں رہنے والا ایک انسان کسی بھی وقت یا اسپتال جا کر ڈائریکٹ اچھے ڈاکٹر سے اپنا فزیکل چیک اپ کروا سکتا تھا اور ڈاکٹر بھی بغیر انتظار کروائے پیشنٹ کو چیک کر لیتا تھا۔ لیکن اب صورتحال کچھ الٹ ہے، اب لوگوں کو عام بیماری کا چیک اپ کروانے کے لیے بھی کئی ہفتے ڈاکٹر سے اپوائنٹمنٹ لینا پڑتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص کسی بڑی بیماری کا شکار ہو جاتا ہے تو اس کے چیک اپ کا نمبر کئی مہینوں بعد آئے گا، اور جب اس پیشنٹ کا نمبر آئے گا تب تک وہ موت کے کافی قریب پہنچ چکا ہوگا۔ یہاں تک کہ ایکسیڈنٹ، ہارٹ اٹیک اور کینسر جیسے بڑے کیسز میں بھی جب پیشنٹس کو ایمرجنسی میں لایا جاتا ہے تو وہاں بھی انہیں نمبر بیس پر چیک کیا جاتا ہے، جس وجہ سے اب کینیڈا میں کسی بیماری یا حادثے کے باعث ہونے والے اموات کی شرح میں بھی اضافہ ہونے لگا ہے۔ مختصراً یہ کہ اب کینیڈا وہ والا کینیڈا نہیں رہا جس کے بارے میں ہم کئی سالوں سے سنتے چلے آ رہے ہیں۔ بہت سی وجوہات نے اس خوبصورت ملک کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے اور لوگ ملک چھوڑنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ اگر یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہا تو یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ کینیڈا کو بہت جلد نفرت کی نگاہ سے دیکھا جائے گا۔ دوستو یقیناً آج کی ویڈیو بھی آپ کے لیے بے حد نالج کا باعث بنی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، شیئر اور ساتھ ہمارے چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کر دیجیے گا۔ خدا حافظ۔